जो लोग 400 लोगों का उस बैठे हुए मुअज़्ज़िज़ीन के जिरगे में आके मतलब ये है कि नाच गाने से ये बाज नहीं आए, तो ये कल को लोगों के लिए क्या करेंगे यार? और ये कैंट के इलेक्शन में अगर मुझे ये ज़रूरत महसूस हुई कि ये चीज़ें एक-एक करके लोगों के सामने लाई जाएँ, तो मैं वल्लाह में सामने लाऊँगा। मुझे ताजिर हज़रात भी टिकट बाय करते हुए नज़र आते हैं। उनके हवाले से आपका क्या किरदार है कि क्या ताजिर तंज़ीमों के लिए उन्होंने पहले ऐसा किरदार अदा किया है कि इन लोगों ने उनकी अपनी पार्टी के सीनियर्स की हया नहीं की या बाकी दूसरे-तीसरे किसी इज़्ज़तदार की क्या हया करते हैं। जो हमारे उस प्रोग्राम के ऊपर हंगामा आराई हुई, मेरे पास भरपूर मैंने पहले भी कहा था कि मेरे पास एविडेंस मौजूद है, किसके कहने पे हुआ, कहाँ पे इनकी प्लानिंग बनी, रात को किसकी क्या ज़िम्मेदारी सौंपी गई और वो लोग किसकी क़यादत में आए, उन्होंने हमलावर होके करना क्या था, ये सारी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मुहासबा न्यूज़ और मैं हूं अतीक अवान। जैसा कि आपके इल्म में है कि कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन जो हैं वो बिल्कुल सर पर आ चुके हैं और एबटाबाद से तकरीबन दर्जनों अफराद जो हैं वो इन कागजात नामजदगी जो है वो अपने जमा करवा चुके हैं। कंटोनमेंट बोर्ड का जो है माजी का किरदार कैसा रहा और आगे मुस्तकबिल में कंटोनमेंट बोर्ड का जो है वो किरदार कैसा रहेगा, एबटाबाद के लिए कंटोनमेंट बोर्ड के जो साबका मेम्बरान थे उनकी कैसी खिदमात रही हैं, उन्होंने क्या एबटाबाद के लिए कुछ काम किया या नहीं, इसी हवाले से आज मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं एबटाबाद बचाओ तहरीक के सरबराह जो हैं वो असद जावेद साहब। इनसे बात करने की कोशिश करते हैं और इनसे जानते हैं कि कंटोनमेंट बोर्ड का किरदार जो है वो इससे पहले कैसा था और आइंदा जो लोग जो हैं वो अपने कागजात नामजदगी जमा करवा रहे हैं उनसे कैसी तवक्को रखते हैं। जी असद साहब बताइएगा कि जैसा कि आपको पता है कंटोनमेंट बोर्ड के जो है वो इलेक्शन सर पर हैं और काफ़ी तकरीबन 10 वार्ड्स हैं एबटाबाद के और हर वार्ड से दर्जनों अफराद जो हैं वो कागजात नामजदगी अपने जमा करवा रहे हैं। जमात इस्लामी ने अपने टिकट होल्डर्स जो हैं वो अनाउंस कर दिए हैं, लेकिन बाकी जो जमातें हैं वो अभी तसलसल का शिकार हैं। तो इस वाले से आप क्या कहेंगे कि मुस्तकबिल कैसा देखते हैं आप कंटोनमेंट बोर्ड का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका मुहासबा न्यूज़ का शुक्रिया अतीक कि आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए और मौक़िफ़ जानने की कोशिश की। मुख्तसर चीज़ों पे जाऊँगा। एबटाबाद के अंदर कैंटोनमेंट बोर्ड का जो इससे माज़ी का पस मंज़र था, वो एबटाबाद की आवाम से भूला हुआ और छुपा हुआ नहीं है। मैं बहुत लंबे अरसे की बात ना करूँ और पिछले अगर 2-3 साल से जो हम एनक्रोचमेंट के ऊपर जिस तरह से आवाज़ें उठा रहे हैं और इन लोगों को ज़िम्मेदार बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि हम सिर्फ़ ये कहने की हद तक कोशिश कर सकते हैं कि हमारे सामने हक़ाइक़ नहीं लाए जाते। कैंटोनमेंट बोर्ड ये एक सफ़ेद हाथी की नुमाया एक चीज़ है और बिल्कुल उर्फ़ आम में अगर मैं कहूँ तो ऐसे लगता है कि जैसे हम ब्राह्मण हैं और हमारे लिए एक मुक़द्दस गाय की हैसियत रखता है ये। लेकिन ये चीज़ माज़ी का हिस्सा है, माज़ी पारीना किस्सा पारीना गुज़र चुका है इसमें। लोगों को अवेयरनेस नहीं आई, लोगों को पता नहीं चला कि भई कैंटोनमेंट बोर्ड का असल रोल किरदार है क्या कैंटोनमेंट के एरियाज़ में और आम अवाम जनरल पब्लिक का उसके ऊपर किस हद तक दायरा इख्तियार हो सकता है, वो कितना इनके ऊपर हावी हैं और ये अवाम उनके ऊपर कितना हावी है, ये चीज़ें लोगों तक पहुँचने की ज़रूरत थी, जो हमारे माशाअल्लाह से जो साबका मेंबरान हैं, उनके तवज्जुह से ये चीज़ नहीं हो सकी। अगर सियासतदान या मेंबरान कोई भी वो अवाम को शऊर देना शुरू करेगा तो उसकी रोज़ी-रोटी का वो जो सिलसिला है वो बंद हो जाता है, रास्ता बंद हो जाता है और यही माज़ी का तसलसल रहा है। दूसरा इसमें माज़ी का जो इनका पस-ए-मंज़र रहा है वो बहुत मायूस-कुन और अफ़सोसनाक रहा है। इस एबटाबाद में ये हालिया दिनों में आपने देखा है बारिशें हुई हैं, उनके साथ लोगों का करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। उस अवाम का नुकसान हुआ है जो मैं ये समझता हूँ कि मेरा ख़्याल में पीटीआई की इस गवर्नमेंट को ये मैं क्रेडिट भी साथ में दूँगा कि उन्हीं को ये क्रेडिट जाता है कि उस एरिया के लोगों को पहली मर्तबा उन्होंने इलेक्शन में वोट पोल करवाने के लिए भी बाहर निकाला। इस किस्म के लोग कभी भी इस इंतखाबी अमल में हिस्सा डालने के लिए कभी इतने बड़े पैमाने पे बाहर नहीं आए। यहाँ पे जो माज़ी के हमारे उम्मीदवारान थे, बड़े अच्छे मुअज़्ज़ज़ नामी-गिरामी लोग थे। लेकिन हमेशा चुप रहे हैं वो और उनकी उस चशमपोशी की वजह से ये हालिया जो नुकसानात हुए हैं, ये ज़िम्मेदार हैं उसमें बराबर के। पिछले 15 से 20 साल के अंदर इस शहर में जो तजावज़ात हुई हैं, उनमें हमारे उस कैंटोनमेंट चूँकि एबटाबाद मैक्सिमम एरिया जो शहर का है, वो कैंटोनमेंट के अंडर आता है और उसमें हमारे जो मुंतखब मेंबरान थे वार्ड्स के, उनकी चशमपोशी और खामोशी ने इस शहर को तबाही के दाने पे लाया है। लोग आएँ, जितने भी मर्ज़ी लोग आ जाएँ, उनके पास प्लान या विज़न क्या है? असद साहब यहाँ पे बताइएगा कि आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है उसकी अभी वफाक में भी हुकूमत है और केपीके में तकरीबन 8 साल से उनकी हुकूमत चल रही है।
اور اس وقت ایبٹ آباد میں مختلف وارڈ سے جو ہیں تقریباً سارے وارڈ سے ہر ایک بندہ یہ کوشش کر رہا ہے کہ اس کو طریق انصاف کا ٹکٹ ملے کنٹونمنٹ بورڈ کا الیکشن لڑنے کے لیے. تو کافی سارے چہرے اس میں نئے چہرے بھی نظر آ رہے ہیں. ان لوگوں کے حوالے سے کیا کہیں, گزشتہ جب حالیہ بارشیں ہوئیں لوگ انکروچمنٹ کے خلاف باہر نکلے, جن کے گھروں میں پانی گھسا, تو وہاں پہ بھی انہوں نے اپنا کوئی کردار اس طرح کا ادا نہیں کیا. کوئی ایسا شخص سامنے نہیں آیا جو آج ٹکٹ کے لیے جو ہے وہ اپلائی کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو ایسے لوگوں کے بارے میں آپ کیا کہیں, کیا یہ عوام کی خدمت کر سکتے ہیں یا صرف اقتدار کی حوث کے لیے آگے آنا چاہتے ہیں؟ سر مجھے تو سنگل کوئی ایسا آدمی نظر نہیں آیا. آپ نے دیکھا ہے کہ اس آپریشن میں جس طرح سے صبح کی روشنی پھوٹی اور ہمیں یہ پتہ چلا کہ اس طرح سے شہر میں مسائل ہیں اور ہم خود بذات خود ارد گرد بھاگتے رہے, ویڈیوز ریکارڈز پروف موجود ہیں. بڑی تکلیف ہوئی لوگوں کا نقصان دیکھ کے. مجھے تو ان میں سے ایک شخص بھی ایسا نہیں نظر آیا جو آج الیکشن لڑ رہا ہے اور کینٹ کے ایریا سے الیکشن لڑ رہے ہیں. ان لوگوں کے حقوق کے لیے, ان کی مسائل کے حل کے لیے جو آج اعلانات کرتے نظر آ رہے ہیں, یہ آج سے 10 15 20 روز پہلے جو سیلاب آیا تھی اس میں نہیں تھے. ایک بندہ بھی نہیں نظر آیا کسی جگہ پہ کسی ادارے کے خلاف جن کی نااہلیوں کی وجہ سے لوگوں کو کروڑوں نقصان ہوئے. ان کے منہ سے ایک لفظ تک نہیں نکلا. ٹھیک ہے, آپ ایسے لوگوں سے کیسے توقع رکھ سکتے ہیں کہ یہ سسٹم کو چینج کریں گے؟ دوسری یہ ہے کہ آپ کی ظاہر حکومتی جماعت کے لیے ہر ایک بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ مجھے اس کا ٹکٹ مل جائے اور میں جیت جاؤں. صرف ایک جیت کی اور اس ریس والے گھوڑے کی حیثیت سے وہ کردار ادا کرنے کی کوشش ہے. ادروائز ان کے کوئی اتنی بڑی کریڈیبلٹی ہوتی نہیں ہے, اور نہ ان میں ایسا کوئی اہل بندہ کوئی نظر آیا ہے. یہ بتائیے گا کہ کچھ تاجر رہنما, تاجر حضرات بھی ٹکٹ کے لیے اپلائی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ان کے حوالے سے آپ کا کیا کردار ہے, کہ کیا تاجر تنظیموں کے لیے انہوں نے پہلے ایسا کردار ادا کیا ہے کہ وہ آئندہ جو ہے وہ کنٹونمنٹ کے علاقوں کے لیے لوگوں کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں؟ میری تو یہ صرف ذاتی رائے نہیں ہے. اگر ہم صاحب علم لوگ اس کے اوپر زیادہ روشنی میرے خیال میں ڈالیں, مجھ جیسا ناعقل ناسمجھ آدمی اس پہ اتنی سمجھ بھی نہیں رکھتا, لیکن شرعی لحاظ سے بھی ایک چیز ٹھیک نہیں ہے کہ جو شہر میں دکانیں لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں وہی آپ کی سیاست بھی کرنا شروع کر دیں, وہی آپ کی لذان کمیٹیوں میں بیٹھے ہوں, وہی آپ کی پرائس ریویو کمیٹیوں میں بیٹھے ہوں, وہی آپ کے شہر کی قسمتوں کے فیصلے کرتے ہوں, وہی شہر کے ٹاؤٹوں میں سب سے آگے سارے فہرست رہیں. میں پھر واپس اسی طرف جاؤں گا کہ ذاتیات کے اوپر بات نہیں کرتے ہیں. ان لوگوں کا عملی کردار اس شہر کی تباہی میں اور اس شہر کے لوگوں کو ذلیل کروانے میں بہت بڑا کردار رہا ہے ایسے لوگوں کا. ایک سال قبل جب آپ کی جماعت نے ایبٹ آباد کے حقوق کے لوگوں کے لیے آواز بلند کی, پریس کلب میں ایک بڑا جرگہ منعقد کیا گیا, تو کچھ ایسے افراد وہاں پہ جنہوں نے آ کے ہنگامہ آرائی کی یا توڑ پھوڑ کرنے کی کوشش کی, اس ایبٹ آباد کے عوام کے حقوق کی جو ہے وہ جنگ لڑی جا رہی تھی, اس کے خلاف باتیں کی. تو آج وہ شخص بھی ایبٹ آباد میں ٹکٹ اپلائی کرنے کے لیے سب سے آگے نظر آتے ہیں. تو ان لوگوں کے لیے کیا کہنا چاہیں گے آپ, کہ کیا وہ لوگ جو کل ایبٹ آباد کے عوام کی جب جنگ لڑی جا رہی تھی تو آپ بیچ میں آ کے وہ انہیں دکم پیل کی, تو کیا وہ ایسا وہ کوئی چیز رکھتے ہیں کہ ان کو ٹکٹ دیا جائے؟ جو ہمارے اس پروگرام کے اوپر ہنگامہ آرائی ہوئی, میرے پاس بھرپور, میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ میرے پاس ایویڈنس موجود ہیں, کس کے کہنے پہ ہوا, کہاں پہ ان کی پلاننگ بنی, رات کو کس کی کیا ذمہ داری سونپی گئی, اور وہ لوگ کس کی قیادت میں آئے, انہوں نے حملہ آور ہو کے کرنا کیا تھا. یہ ساری چیزیں میرے پاس ایک ایک چیز پروف آج بھی موجود ہے. اور یہ کینٹ کے الیکشن میں اگر مجھے یہ ضرورت محسوس ہوئی کہ یہ چیزیں ایک ایک کر کے لوگوں کے سامنے لائی جائیں تو میں واللہ میں سامنے لاؤں گا. مجھے تو ان میں سے کسی کا ڈر خوف کچھ بھی نہیں ہے. ان کو شہر کے, آپ نے دیکھا تھا خطیب ہزارہ وہاں پہ موجود تھے, علماء کرام میکسیمم مسالک کے ہمارے علماء کرام وہاں پہ موجود تھے, میکسیمم پولیٹیکل پارٹی اور خود حکومتی جماعت کے سابق تحصیل ناظم وہاں پہ موجود تھے, سابق وہ ضلع کے صدر نقیب اللہ خان وہاں پہ موجود تھے اسٹیج پہ. ان لوگوں نے ان کی اپنی پارٹی کے سینئرز کی حیا نہیں کی, یا باقی دوسرے تیسرے کسی عزت دار کی کیا حیا کرتے. تو لوگوں کو یہ چاہیے کہ جو لوگ 400 لوگوں کا اس بیٹھے ہوئے معززین کے جرگے میں آ کے مطلب یہ ہے کہ ناچ گانے سے یہ باز نہیں آئے, تو یہ کل کو لوگوں کے لیے کیا کریں گے یار. لوگوں کو یہ سوچ کے فیصلہ کرنا چاہیے ضرور اس کے اوپر. جی ناظرین, یہ تھے اسد جاوید جن کی باتیں آپ نے سنی. ان کا یہی کہنا تھا کہ کنٹونمنٹ بورڈ کے جو الیکشن آ رہے ہیں, کنٹونمنٹ بورڈ کا جو ماضی کا جو ان کا کردار ہے وہ بالکل بھی ایبٹ آباد کی عوام کے لیے ٹھیک نہیں رہا, اور آئندہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ جو لوگ کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن کے لیے آگے آنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ بھی میں نہیں سمجھتا کہ ایبٹ آباد کی عوام کے لیے کچھ کردار ادا کر سکیں گے. مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.